अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आरज़ू अंसारी आज की इस नई वीडियो में आप लोगों को मुस्लिम लड़कियों के नाम मीनिंग के साथ बताऊंगी, यानी कि उस नाम का मतलब क्या होता है वो भी बताऊंगी। इस दुनिया के अंदर आप हो या हम या इस दुनिया के सारे इंसान एक जैसे दिखते हैं, मगर उनकी पहचान नाम से होती है। इसलिए जैसे ही घर में बच्चा पैदा होता है तो उसका नाम रख दिया जाता है, ताकि लाखों की भीड़ में भी इसकी पहचान हो सके कि ये कौन है और किस मजहब का है। इसलिए ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ मुस्लिम लड़कियों के नाम मीनिंग के साथ, ताकि अगर आप कोई नाम रखे तो उसका मतलब आपको पता होना चाहिए, क्योंकि नाम जो भी हो, मतलब अच्छा हो या बुरा, इससे उसकी शख्सियत पर असर पड़ता है। आयशा और आयसा में फर्क। आयशा का मतलब आराम पाने वाली होता है और आयसा का मतलब बांझ होता है। यहाँ पर आप लोग गौर कीजिए, आयशा लास्ट में शाह जो होता है वो बड़ा होता है और आयसा इसमें सा छोटा होता है। मिसाल के तौर पर समझ लीजिए, मेरे एक रिलेटिव में एक खातून का नाम था आयशा, लेकिन घर में लोग अनपढ़ थे, इसलिए नाम ठीक से ना लेकर आयसा कहते थे, यानी कि बांझ औरत। नतीजा ये हुआ कि वो लाइफ टाइम बांझ रही, यानी कि जिंदगी भर वो बांझ रही। इसलिए जब भी नाम रखें तो कोशिश करें कि बेहतर से बेहतर नाम रखें। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले लेटर है ए से कौन कौन से नाम शुरू होते हैं चलिए जानते हैं। अदीबा, इल्म जानने वाली। अरीबा, इसका मतलब है माहिरा। आसिया, इसका मतलब है फिरऔन की एक बीवी का नाम था और वो खुदा पर ईमान लाई थी। आबिदा, इसका मतलब है इबादत गुजार। आयशा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी का नाम और इसका मतलब है आराम पाने वाली। आतिका, इसका मतलब है शरीफ और एक सहाबिया का नाम था। आफिया, खैरियत और दुरुस्ती। आलिया, इसका मतलब है बुलंद और ये भी एक सहाबिया का नाम था। अजरा, यानी कि पाक दामन। अफीका, इसका मतलब है पाक दामन और परहेजगार। अलमास, इसका मतलब है हीरा, कीमती पत्थर। आमिना, इसका मतलब है अमन देने वाली। अंजुम, इसका मतलब है सितारे। तो अब आता है लेटर बी, और लेटर बी से कौन कौन से नाम शुरू होते हैं चलिए जानते हैं। बतूल, दुनिया से बेरगबत। बदरुन निशा, इसका मतलब है औरतों का चांद। बरीरा, इसका मतलब है एक खुशखबरी और ये एक सहाबिया का नाम भी था। बुशरा, इसका मतलब है खुशखबरी। बशीरा, इसका मतलब है खुशखबरी और ये भी एक सहाबिया का नाम था। बिल्किस, इसका मतलब है हसीन, खूबसूरत। शाम के एक शहर सबा की मलिका का नाम था। अब है लेटर सी, चमन आरा, यानी कि बाग सजाने वाली। अब है लेटर डी, दरख्शा, इसका मतलब है रोशन, चमकदार। आगे है दानिया, इसका मतलब है फैयाज, सखावत करने वाली। अब है लेटर ई, इसका नाम है इरम और इसका मतलब होता है जन्नत का बाग। अब है लेटर एफ। लेटर एफ से शुरू होने वाले नाम। फातिमा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का नाम था। फाजिला, बुलंद मर्तबा वाली और आलिमा। फाइजा, यानी कि कामयाब। फरवा, इसका मतलब है शौक और एक सहाबिया का नाम था ये। फरीदा, इसका मतलब है बेशकीमत मोती। फरहत, इसका मतलब है खुशी। फरखंदा, इसका मतलब है नेक। फरजाना, इसका मतलब है अक्लमंद और होशियार। फहमीदा, और इसका मतलब है समझदार। फारिहा, इसका मतलब है खूबसूरत। फिरदौस, ये एक जन्नत का नाम है। फाइका, यानी कि बुलंद होने वाली। फाखिरा, यानी कि फख्र करने वाली। फरदा, यानी कि बेमिसाल। फलकनाज, और इसका मतलब है जिस पर आसमान नाज करे। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को और लोगों के पास भी शेयर करें। अब है लेटर जी। लेटर जी से नाम शुरू होने वाले। गजाला, यानी कि हिरन। गुलरुख, इसका मतलब है गुलाब जैसे चेहरे वाली। अब है लेटर एच, और लेटर एच से कौन कौन से नाम शुरू होते हैं। हामिदा, यानी कि तारीफ करने वाली। हबीबा, इसका मतलब है महबूब और ये एक सहाबिया का नाम था। हदीका, इसका मतलब है बाग। हुस्ना, इसका मतलब है उम्दा। हफ्सा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी का नाम था। हलीमा, यानी कि सब्र करने वाली और ये भी एक सहाबिया का नाम था। हमना, ये एक सहाबिया का नाम था। हुमैरा, ये हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का नाम था। हुरिया, यानी कि ब्यूटीफुल वुमेन, खूबसूरत औरत। अब है लेटर आई, इफ्फत, परहेजगारी।
اب ہے لیٹر جے سے شروع ہونے والے نام. زاریہ اس کا مطلب ہے لڑکی اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. جاسرہ اس کا مطلب ہے بہادر خاتون. جمیلہ اس کا مطلب ہے خوبصورت اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. زویریہ اور یہ بھی ایک صحابیہ کا نام تھا. اب ہے لیٹر کے سے شروع ہونے والے نام. خالدہ یعنی کہ ہمیشہ رہنے والی اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. خدیجہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پہلی بیوی کا نام خدیجہ تھا. کہکشاں اس کا مطلب ہے ستاروں کی سڑک. اب ہے لیٹر ایل سے شروع ہونے والے نام. لبابہ یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. لبنہ یہ بھی ایک صحابیہ کا نام تھا. لبیبہ یعنی کہ عقل مند ہوشیار. اب ہے لیٹر ایم سے شروع ہونے والے نام. ماریا یعنی کہ چمک دمک والی عورت. گوری اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. محسنہ احسان کرنے والی. مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام تھا. مومنہ یعنی کہ ایمان والی. میمونہ یعنی کہ مبارک اور کامیاب. اب ہے لیٹر این سے شروع ہونے والے نام. نائلہ یعنی کہ پانے والی اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. نازیہ اس کا مطلب ہے نجات پانے والی. نادرہ اس کا مطلب ہے انوکھی کام پائی جانے والی. نازنین نازک دل آویز. نکہت اور اس کا مطلب ہے مہک اور خوشبو. اب ہے لیٹر پی. پروین چند ستاروں کے نام. اب ہے لیٹر کیو. قرۃ العین آنکھ کی ٹھنڈک صحابیہ کا نام. اب ہے لیٹر آر سے شروع ہونے والے نام. رخسانہ اس کا مطلب ہے خوبصورت گالوں والی خوبصورت رخسار والی. اب ہے رمشا خوبصورت بناوٹ والی. رملہ اس کا مطلب ہے یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. ریحانہ اس کا مطلب ہے ایک خوشبودار پودا. رقیہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ایک بیٹی کا نام تھا. اب ہے لیٹر ایس سے شروع ہونے والے نام. ساجدہ اس کا مطلب ہے سجدہ کرنے والی. سارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی. سدرہ اس کا مطلب ہے بیری کا درخت اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. صفانہ یہ بھی ایک صحابیہ کا نام تھا. سکینہ اطمینان سکون. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی کا نام تھا سکینہ. سمن اس کا مطلب ہے چمیلی. سمرہ یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. سمیہ بلند مرتبہ والی اور یہ بھی ایک صحابیہ کا نام تھا. سندس ایک خوشبودار پودا. سیما اس کا مطلب ہے نشان یا علامت. سنینا ایک سہیلی اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. شاکرہ شکر کرنے والی. سادمہ اس کا مطلب ہے خوشحال. شغفتہ اس کا مطلب ہے تر و تازہ. شاہدہ اس کا مطلب ہے گواہ حاضر. صابرہ اس کا مطلب ہے صبر کرنے والی. صالحہ اس کا مطلب ہے نیک عورت. سائمہ اس کا مطلب ہے روزہ رکھنے والی. سابحہ اور اس کا مطلب ہے خوبصورت حسین و جمیل. صفرا حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی کا نام تھا اور موسیٰ علیہ السلام کی بیوی کا نام تھا. اب ہے لیٹر ٹی سے شروع ہونے والے نام. طاہرہ اس کا مطلب ہے پاک. طبا اس کا مطلب ہے خوشخبری جنت کے ایک درخت کا نام تھا. طیبہ یعنی کہ پاک. تابندہ اس کا مطلب ہے چمکنے والا. تبسم مسکراہٹ. تحسین اس کا مطلب ہے شاباش. ترنم اس کا مطلب ہے گنگنانا. تسکین اس کا مطلب ہے اطمینان تسلی. تسنیم اس کا مطلب ہے جنت کی ایک نہر. تمکینت اس کا مطلب ہے قدرت دبدبا. تمنا اس کا مطلب ہے خواہش اور آرزو. اب ہے لیٹر یو. الفت دوستی اور محبت. اب ہے لیٹر زیڈ سے شروع ہونے والے نام. زہرا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا لقب اور اس کا مطلب ہے حسین عورت. زینب اس کا مطلب ہے ایک مہکدار حسین پودا اور یہ ایک صحابیہ کا نام تھا. زبیدہ اس کا مطلب ہے خلیفہ ہارون رشید کی بیوی کا یہ نام تھا. زہرا ایک ستارہ. زیبا اس کا مطلب ہے بھلا خوشنما. زینت اس کا مطلب ہے حسن جمال اور سجاوٹ. تو یہ تھے لیٹر اے سے لیٹر زیڈ تک نام بچیوں کے لڑکیوں کے. تو اگر آپ لوگوں کو ان میں سے کوئی سا بھی نام پسند ہو تو آپ رکھ سکتے ہیں, کیونکہ میں میننگ بھی بتا دی ہوں کہ کون سے نام کا کیا مطلب ہوتا ہے. تو نام جو بھی رکھیں گے تو اس سے جن لوگوں کا آپ نام رکھیں اس سے اس کی شخصیت پر اثر پڑتا ہے. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو اس ویڈیو سے علم حاصل ہوا ہوگا. چینل پر نئے ہیں تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں. ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم.